आवाज बड़ी है आज ये बड़े पगड़ी वाला मौलवी फजल चिश्ती वाला और वाला पता उसके आखिर सुन्नी है सुन्नी कोई नहीं है सुन्नी हो जरा साहब अल बैद नौकर है सुन्नी कौन है उन्हें आखिर इमाम हुसैन ने यजीद की बैत की थी और इमाम हुसैन ने करबला जाके खता की थी हूं दसो साधो नहीं थे वह गल करने वाली कोई इन्हें नबी नाल वफा नहीं की थी वफा करता जी हूं दसो जरा पैदा इमाम हुसैन ने करबला में जाके गलत की और मैं अपने जो हूं तो याद आ रहा मैं सुननी हूं सुननी हूं ना उन्हें कोई पीर छड़िया पीर जी ना कोई मौलवी छड़िया अज वेख लो कि अपने अपनी मामी उत्ते मामे दे पुत्रे थे वो जो धरी खलोता तौबा मेरे लो मेरे वर्ग शरीफ बंदा सुनी नहीं सर पत्नी तू पत्नी सुन सुन सही सुन सर ये है ही जो तेरे दर से यार फिरते हैं दर बदर यूसुफ बोल पाए लतल मदीने ले वजा जो तेरे दर से यार फिरते हैं दर बदर यूं ही खार फिरते हैं उस गली का गदा हूं मैं और जिसमें मांगते ताज दार फिरते हैं हैंदर जा इब्ने ज़ियाद का ख्याल ये थी कि मुस्तकिल हुकूमत बनाना इमाम ने उसकी मुस्तकिल हुकूमत बनाने को शरण जायज न समझा क्या बात क्या बात क्या बात तो इब्ने ज़ियाद की बयत से इनकार किया और यजीद की बयत का इकरार किया यजीद की बयत का इकरार ये बता रहा है यजीद उस वक्त फासिक फाजिर जानी शराबी नहीं था अगर होता तो इमाम ये न करते कि मैं बैत कर लेता हूं अल्लामा इब्न खल्दून है ना इब्न खल्दून उन्होंने मुकद्दमा इब्न खल्दून के अंदर ये बात लिखी है अल्लाह कि हजरत इमाम हुसैन का इनकार इस बिना पर था और जिन बुजुर्गों ने भी किया था उसकी वो इस बिना पर इनकार था कि उन्होंने देखा कि यार ऊंची शान वाले हैं ते निक्की शान वाला बनता है पिया फाजिल और मफजूल का मसला इसको कहते थे साडे इस्लाम का तरीका है जेड़ा जिनी ऊंची शान वाला होवेगा ओही खलीफा बनाया जाएगा इस वास्ते हजूर तो बाद हजूर तो बाद हजूर तो बाद सिद्दीक अकबर नू खलीफा चुनिया गया क्योंकि हजूर तो बाद शान सारिया तो उची उन्हां दी सी फिर उन्होंने हजरत उमर नू चुनिया शान उन्हां दी उची सी फिर उन्हां तो बाद हजरत उस्मान नू चुनिया गया शान उन्हां दी उची सी फिर मौला अली नू चुनिया गया शान उन्हां दी उची सी फिर हजरत हसन नू चुनिया गया शान उन्हां दी उची सी इस्लाम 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 का सुन्नत तरीका यही चलिया हुंदा सी उची शान वाले नू खलीफा बनाया जाना हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला नू आपे मनदे सन उची शान वाले हो रहे लेकिन मेरा पुत्र भी घट नहीं ये सही संदा नाल आपको साबित है मैं वक्त कसीर होने की वजह नाल बयान नहीं करना चाहता हजरत मुआविया ने फरमाया सी मेरा पुत्र भी घट नहीं जे वो शाना वाले ने ना तो एडा घट मैं भी नहीं समझता अपने पुत्र नूं एक गल उन्होंने दसदी है कि हजरत मुआविया ये समझते सन कि यजीद का किरदार साफ है मैं कसम उस जात दी करके आना अगर किरदार यजीद का बद हुंदा तो कदी तवक्को ना रखना कि नबी का सहाबी हजरत मुआविया उहदे वास्ते बैत लैंदे मुमकिन बेशक ये सोचना भी ना था कि यजीद बद था बद बन जाना और बात है उस वक्त बद होना और बात है बाद में बद बन गया था और सबसे पहली बदी यजीद की कौन सी है इमाम आली मकाम का कत्ल ये ना समझा कि इमाम हुसैन ने इनकार किया कि शराबी जानी थी कन्ना दे वागा ने कन्ना दे वागा ने कोई माई दलाल साबित कर दे इमाम हुसैन इनकार कीता बैत तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास कीता हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर कीता हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर कीता हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कीता पांच सहाबा किराम सन जिन्हें इनकार कीता एक
اس صحابی کو بھی یہ ثابت کر دیو نا کہ انہاں نے انکار بیعت تو انکار بیعت دا جڑا سبب ہے وہ دسیا ہوئے کہ زانی شرابی میں زبان کٹا دیا میں پورے وسوق نال کہہ رہا کیا بات کیا بات جیو صدقے حضرت عبداللہ بن زبیر نے کی لایا تھی حلیت الاولیاء حلیت الاولیاء میرے ہاتھ سے پہلی جلد سند صحیح نہ ہوئے میں مجھے اس نے اندر صاف لکھیا حضرت معاویہ نے جس وقت گل کی حضرت عبداللہ بن زبیر نال کہ بیعت کیوں نہیں کرنا ہے انہاں فرمایا دس دو بندیاں دی بیعت کیویں کریے تو چھڈ اونوں دے پھر اسی کر لینے ہائے ہائے اسا ورنہ کیڑی منی تینوں بھی بنا لئیے اونوں بھی بنا لئیے تیری منی ہے کہ اودی منی ہے ہائے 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 یہ عبداللہ بن زبیر نے یہ سبب بیان کیتا بیعت نہ کرن دا اے دے وچ زنا شراب دا ذکر کوئی نہیں توجہ نہیں فرمائی سبحان اللہ کیا بات حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر نے انکار کیتا سبب بیان کیتا ہے طریقہ ہرقل تے کس رکھے کس راہ دے یہ کیسے کس راہ دے طریقہ ہے باپ بیٹے نو بنا رہا ہے انہاں اے نہیں آکھیا کہ زنا شراب کردا ہے توجہ نہیں فرمائی بھائی مان نال دس جڑے انکار کرن والے سن انہاں تے زنا شراب دا الزام نہیں لایا تے اپاں کتھوں کڑ لیا کہ بعد وچ انہاں لانتا ملیاں قتل امام تو بعد مکالا ملیا سو معلوم ہویا حضرت معاویہ نے جب یزید کے لیے بیعت لی اس وقت انہوں نے یزید کو بیعت کا حقدار سمجھا جنہ بیعت کیتی انہاں وی سمجھیا انہاں وچوں کسے نے زانی شراب جنہ انکار کیتا انہاں وی زانی شرابی سمجھ کے نہیں کیتا انہاں آکھیا اوے اونچی شان والے موجود نے نالے غیراں وچ جس لے اونچی شان والا ہوے اوتھر دینا چاہیے ہے اپنے وچ کیوں پیا دیندا ہے خلدون کی یہ بات اصول کے بالکل مطابق ہے کہ یہ فاضل مخزون کا مسئلہ تھا سبحان اللہ ساڈے اس عقائد دیا کتاباں وچ لکھیا ہے ہاں جی عقائد کی کتابوں میں لکھا ہے کہ فاضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی خلافت منعقد ہوتی ہے کہ نہیں یہ اختلاف نہ ہو میں زبان کٹاتا ہوں سبحان اللہ تو امام پاک کا یہ مذہب تھا اور کچھ صحابہ کرام کا یہ مذہب تھا کہ فاضل کے ہوتے ہوئے مفضول کی امامت صحیح نہیں ہوتی تو امام نے یہ اپنایا یہ وجہ تھی انکار کی یہ نہیں تھی کہ زانی شرابی تھا اگر زانی شرابی ہونے کی بو آ جاتی اگر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان سے کہتا ہوں ممکن نہیں تھا حضرت معاویہ اپنے بیٹے کی محبت میں اتنا اندھے ہو جاتے کہ شریعت رسول کو چھوڑ دیتے حضرت معاویہ سے ممکن نہیں